ये फरमाइए कि जिस तरह से कुछ स्कूल्स ऑफ थॉट है, गुलाम अहमद परवेज साहब का एक स्कूल ऑफ थॉट है, जो ये कहते हैं कि जी हदीस का जो मामला है उस पे हमें इस किस्म का एतमाद नहीं, जिनको मुनकर हदीस भी कहा जाता है। मगर ऑन द अदर हैंड, एज अ हिस्टोरियन मैं ये देखता हूँ कि अगर हदीस ना हो तो या अगर हम हदीस को नाउज़ुबिल्लाह रिजेक्ट कर दें तो वो हिस्टोरिकल रिकॉर्ड ही नहीं हमारे पास रहेगा कि क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, कैसे नहीं हुआ। आई मीन इतना वो मैं तो ये कहूँगा कि वो एक पूरा हिस्टोरिकल रिकॉर्ड भी उसके अंदर मौजूद है। और एज़ हिस्टोरियन्स मैं समझता हूँ कि इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम वगैरह जो हैं, उन्होंने एक बड़ा, और भी जितने भी हैं, उन्होंने एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया है एज़ हिस्टोरियंस ऑफ द स्ट्रगल एंड एवरीथिंग। तो मगर कुछ उसमें ऐसी चीजें जिक्र होती हैं। मैंने अब कोशिश की है, मैं जो इमाम बुखारी ने पूरी हदीस लिखी हुई है उनकी किताब पढ़ूं, मैं बुक 7 तक पहुंचा हूं और उम्मीद है कि इनको भी सबको खत्म करूंगा। बुक 7 जब मैं पढ़ रहा था तो उसके अंदर मेडिसिन के हवाले से मुख्तलिफ चीजें थी। तो आपने एक लेक्चर किया था जिसमें आपने उसमें ये फरमाया और कहा कि अगरचे आपका स्कूल ऑफ थॉट जो है वो बिल्कुल भी, मैं समझ, इफ आई अंडरस्टैंड करेक्टली, वो गुलाम अहमद परवेज के पॉइंट ऑफ व्यू से इस चीज पर अग्री नहीं करता और आप ओन करते हैं हदीस को, मगर फिर भी आई थिंक आप में इतनी फ्लेक्सिबिलिटी मुझे नजर आई कि आपने ये कहा कि शायद उसमें कुछ गलत फहमियां पैदा हो गई, कुछ चीजें गलत भी रिकॉर्ड हो गई हैं। इसी तरह गांधी साहब का एक लेक्चर था जिसमें उन्होंने ये कहा कि हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा की हो सकता है कि एज जो है वो भी गलत रिकॉर्ड हो गई हो हदीस में, अगरचे वही लिखा है मगर शायद उसमें कोई गलती हो गई हो। तो ये भी एक दिलचस्प किस्म का पहलू है, इस पे जरा वजाहत कीजिए कि आपका क्या नुक्ता नजर है। देखिए, जिस वक्त हम कहते हैं कि अल्लाह ताला ने दुनिया में दीन देने का फ़ैसला किया, तो उसके लिए क्या तरीका इख्तियार किया? उसके लिए एक बंदे को मुंतखब किया। वो बंदा ज़मीन पे खड़े होकर खुदा से पहुंचने वाली ख़बर को लोगों तक पहुंचाता है। इसको पैगंबर या रसूल कहते हैं। हम लोग दुनिया के अंदर मुख्तलिफ़ हक़ाइक़ को परसीव करते हैं। हमारे यहाँ इल्म के कुछ ज़राए हैं, वो मेरे हवास के ज़ाहरी बातनी हासिलात होंगे या अक़ली इस्तिंबात के नताइज होंगे, इस्तक़रा का अमल होगा, इंडक्शन का अमल होगा, इस्तिंबात का, उससे मैं कुछ हकीकतों तक पहुँचता हूँ। तजुर्बा मुशाहिदा है, यही तजुर्बा मुशाहिदा मेरे आबा की तारीख़ में मुझ तक आ जाता है। इससे आगे बढ़ के एक नया ज़रिया इल्म वजूद पज़ीर किया गया दुनिया में, और वो क्या था? बंदे का इंतखाब और उसके दिल पर वही, और उसके ज़रिए से इंसानों को हिदायत देना। पैगंबर ने ये काम किया। कैसे किया? दो तरीके से किया। एक तरीके से किया किताब में लिखवा कर, पढ़वा कर, सुनवा कर, नस्लों में आगे फैला कर, कि कल कोई ये दावा ना कर सके कि किताब तो किसी गार में पड़ी थी, पता नहीं किसने क्या लिख लिया, लोगों ने अपनी परसेप्शन से इसमें अल्फाज लिख लिए। नहीं, खुद भी पढ़ा, 23 साल लिखवाया और हज़ारों लाखों लोगों में उसको फैला दिया। इतनी बड़ी तादाद लोगों की कि जिनका झूठ पर जमा होना अक्लन मुहाल है, अक्लन मुमकिन नहीं है। कि 10 लाख लोग एक किताब के बारे में दावा कर रहे हैं, आपको साबित करना पड़ेगा कि 10 लाख लोग अफ्रीका और अमेरिका और बरतानिया और यहाँ पर बैठे हुए थे और सब ने मिलकर एक मैदान में फैसला किया आज से हम झूठ बोलेंगे और एक नई किताब इख्तरा, अक्लन मुमकिन नहीं है। ये उसने काम किया। इसी तरह से जो अमली प्रैक्टिसेस थी वो खुद की और हज़ारों लाखों लोगों को करवाई, और उन्होंने आगे नस्लों में इसको आगे ट्रांसफॉर्म किया। इसको हमारे यहाँ इल्म की इस्तिलाह में क्या कहा जाता है? इजमा और तवातुर, कंसेंसस कहें, और जनरेशन में इसको ट्रांसफॉर्म करना कहें, इल्मुल काफ़ा, नक़्लुल काफ़ा, अनिल काफ़ा कहें, मुख्तलिफ ताबीरात हैं, लेकिन पूरा का पूरा काम सोसाइटी के सुपुर्द कर दिया। इनका नाम है कुरान और सुन्नत। इसमें कोई शुबा नहीं है, इसमें कोई एच पेच नहीं है, इसमें कोई परसेप्शन भी नहीं है। और ये जो नकल हो रहा है, ये भी उस तरह नकल नहीं हो रहा जैसे हिस्ट्री नकल होती है। ये इस्टेब्लिश हिस्ट्री की तरह नकल हो रहा है, इस्टेब्लिश फैक्ट की तरह नकल हो रहा है। अब आइए अगली बात पे। जो शख्स ये चीज दे रहा था वो इंसान था, उसके इर्द गिर्द भी कुछ इंसान पाए जाते थे, वो उसको देखते थे तो उसके बारे में कुछ चीजें अपने हाफजे में महफूज करते थे, लोग उनसे पूछते थे। ये जो आमतौर पे लोग कहते हैं ना, हदीस ना होती तो बड़े मसाइल हल हो जाते। भाई क्यों ना होती? आप नहीं होती से मुराद ये कि फिर इंसानों को खत्म कर दें। आप मुझसे पूछते हैं गांधी साहब कैसे, मैं हदीस सुना के बताता हूँ, ठीक है जी कल देखा था मैंने। आज के दौर में हम अपने मोहब्बत करने वाले लोगों के बारे में ये काम नहीं कर सकते कि हमसे उनके बारे में कुछ सवाल करे, कोई बात पूछे तो मैं उसको आगे नकल न करूं। ये इंसानी फितरत का तकाजा है। इसका मतलब आप सही, इंसान को रोबोट समझते हैं, ये नहीं हो सकता। तो पैगंबर नहीं हो वहां सकता। मौजूद है, पैगंबर से बातें भी पूछी जाएंगी, पैगंबर से चीजें भी समझी जाएंगी, पैगंबर से सवाल भी किए जाएंगे।
جو لوگ پیغمبر کو نہیں دیکھ پائے ان کو اس کے حالات زندگی اور واقعات بھی بتائے جائیں گے، اس کی اپلیکیشن بھی بتائی جائے گی۔ اب سوال یہ پیدا ہوا کہ یہ جو کچھ سارا عمل آگے ہو رہا ہے یہ پیغمبر کر رہا ہے یا میں کر رہا ہوں بطور راوی کے، بطور آڈینس کے؟ تو سب سے پہلی بات حدیث کے بارے میں جاننی چاہیے کہ حدیث کی کوئی ذمہ داری پیغمبر پر نہیں ہے، اس لیے کہ وہاں پیغمبر نہیں یہ لکھوا رہا حدیث جس طرح سے اس نے قرآن مجید لکھوایا ہے، جیسے اس نے سنت جاری کی ہے۔ یہ میرے اوپر ہے اس کا برڈن آف پیغمبر پہ کچھ نہیں ہے۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ میں ابھی یہاں میٹنگ سن کے جاؤں اور لوگوں کو کہوں تیمور رحمان صاحب سے آج میری ملاقات ہوئی تھی، انہوں نے تو 4 باتیں کی تھی کہ آپ میری باتوں کی ذمہ داری لیں گے؟ آپ کہیں گے بھائی یہ ان کی پرسپشن ہے، میری بات مجھ سے آگے تو کسی حدیث کی کوئی ذمہ داری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نہیں ہے۔ حدیث میں کچھ بھی نقل ہو وہ انسانوں نے نقل کیا ہے، اور ہمارے جو لوگ تھے ائمہ جرح و تعدیل جن کو کہتے ہیں، انہوں نے اسی بنا پر کچھ پرنسپلز بنائے ہیں۔ وہ 5 پرنسپلز ہیں، وہ 2-3 لوگوں کے بارے میں ہے اور 2 کانٹینٹ کے بارے میں ہے۔ کہا جو آدمی بیان کر رہا ہے اس کو عادل ہونا چاہیے، جو آدمی بیان کر رہا ہے اس کا حافظہ اچھا ہونا چاہیے، جو آدمی بیان کر رہا ہے وہ جس سے سن کے بیان کر رہا ہے سلسلہ سند میں اتصال ہونا چاہیے، عقلی پریمیسز قائم کیے۔ اگر تو پیغمبر کی بات ہوتی ہے حدیث کہ پیغمبر نے مجھ تک پہنچا دی ہے تو میں کیا اس تحقیق نہیں پڑھتا نا، میں پڑھا یہ پڑھا کہ کیونکہ لوگ یہ بات بیان کر رہے ہیں۔ پھر کانٹینٹ کے بارے میں شرط لگائی انہوں نے کہ جو کانٹینٹ حدیث میں بیان ہو رہا ہے وہ علم اور عقل کے مسلمات کے خلاف نہیں ہونا چاہیے۔ مثلا آپ کے پیغمبر نے فرمایا ایک دن میں باہر نکلا اور سورج جو ہے وہ مغرب سے طلوع ہو رہا تھا، یہ تو ہو نہیں سکتا، سورج مشرق سے نکلتا ہے، تو میں اس حدیث کو نہیں مانوں گا۔ یہ اصول ہمارے ائمہ جرح و تعدیل اور محدثین نے بنایا۔ اسی طریقے سے کوئی ایسی حدیث نہیں مانی جائے گی جو قرآن و سنت کے خلاف ہو، یہ انہوں کا بنایا وہ اصول۔ یہ اصول اسی لیے بنایا گیا کہ انسان نقل کر رہے ہیں، تو جب کوئی چیز انسان نقل کرتے ہیں تو میں سب سے پہلے اس پر اپنا اعتماد علم کی سطح پر پیدا کرتا ہوں کہ یہ جو نقل کر رہے ہیں اور وہ جو پیغمبر مجھے دے کر گیا تھا اس کی روشنی میں اس کو رکھ کے دیکھوں کہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ نہیں آتی۔ تو جب آپ اس کی روشنی میں اس کو رکھ کے دیکھتے ہیں تو آپ کو باتیں سمجھ میں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ آپ پیغمبر نے کہا بھائی مثال کے طور پہ کوئی ارتداد اختیار کرتا ہے اس کو مار دو، مجھے خبر پہنچا دی کسی شخص نے، تو میں قرآن کے اندر جاؤں گا پہلے اور دیکھوں گا کہ کن کو کہا جا رہا ہے۔ پیغمبر اپنی آڈینس کو کہہ رہے ہیں مجھے حکم نہیں دے رہے، کیوں دے رہے ہیں؟ قرآن بتا رہا ہے خاص حکم تھا۔ تو اس طریقے سے بے شمار چیزیں ہیں جو بالکل 2 اور 2 4 کی طرح حل ہو جاتی ہیں، اور لوگ عام طور پہ یہ تاثر قائم کرتے ہیں جی کہ حدیثوں کے اندر اتنے مسائل ہیں۔ وہ مسائل پیدا ہوں گے اگر آپ لوگوں کی بیان کردہ باتوں سے قانون اخذ کرنا شروع کر دیں۔ قانون قرآن و سنت سے اخذ ہوگا، اس کی اپلیکیشن آپ کو ہسٹری کے اندر جاننی ہے تو ہسٹری کو ہسٹری کے طریقے پر پڑھیں، سمجھیں۔ جو بات نہیں سمجھ میں آئے تو تعویل ہسٹری کی ہوگی، تعویل قرآن و سنت کی نہیں ہوگی۔ اور میں آخری بات بھی یہاں پہ عرض کر دوں کہ مجھے قرآن مجید نے ایک حکم دیا ہے، وہ حکم یہ ہے کہ پیغمبر تمہارے کسی نظام میں، تمہارے کسی جھگڑے میں فیصلہ کر دیں تو اس کے حکم کو بھی ماننا ہے۔ تم نے اس لیے ماننا ہے کہ میں نے زمین پر اس کو اپنا فرستادہ بنایا ہے، مجھے ہسٹری میں اس کا کوئی حکم ملتا ہے، ہسٹری میں کوئی حکم ملتا ہے تو میں سب سے پہلے یہ دیکھوں گا کہ اس حکم کے ثبوت پر میرا اعتماد ہے۔ جن لوگوں نے بیان کیا مجھے لگتا ہے کہ بات ٹھیک ہوگی۔ ایسے ہی ہے جیسے میں یہاں پر بیٹھا ہوا ہوں اور مجھے میرا بھائی آ کر کہے کہ بھئی گاندھی صاحب نے کہا ہے سب کام چھوڑ کے فوراً پہنچو، اور میرا اعتماد ہو جائے کہ یہ ان کی انسٹرکشن تھی، تو یہ میرا استاد سے محبت کا تقاضا ہے کہ میں جاؤں اس وقت اٹھ کے یہاں سے۔ تو اگر میرا اطمینان ہو جاتا ہے کہ پیغمبر نے یہ ہدایت کی تھی مجھے، تو پھر مجھ پر لازم ہے، اگر میرا اطمینان ہو گیا ہے کہ میں اس پر عمل پیرا ہوں، سر تسلیم خم کروں، میں اس کا سامنے جھکوں، تو حدیث کے اندر بھی اگر کوئی ایسی انسٹرکشن مجھ تک آئی ہے جو مبنی بر قرآن و سنت ہے، انسٹرکشن پر ہسٹوریکلی میرا اعتماد ہے، اب وہ میرے لیے بالکل ایسے ہی دین کا حکم ہے جیسے قرآن کا حکم ہے، میرے لیے بالکل ایسے ہی دین کا حکم ہے جیسے میں پیغمبر کے سامنے کھڑا ہوں اور وہ مجھے کوئی حکم دے، اگر میرا اعتماد ہو گیا ہے۔ اگر میرا اعتماد نہیں ہے تو میں سوال اٹھاؤں گا۔ انکار حدیث اور اقرار حدیث کی تعبیرات ہی بالکل غلط ہے۔ بھائی انکار آپ کس چیز کا کر رہے ہیں؟ ایک ہسٹری کا ریکارڈ آپ کے پاس آیا، یا وہ صحیح ہوگا یا غلط ہوگا، انکار کا بالکل بہت اچھی بات کی، بالکل بہت اچھی بات کی۔